भारत के मुसलमानों की अक्सर मीडिया से शिकायत रही है। इस शिकायत की वजह यह भी है क्योंकि मुसलमानों का अपना कोई मीडिया हाउस नहीं है। इसे देखते हुए पूर्व राज्यसभा के सांसद मोहम्मद अदीब ने एक ट्रस्ट बनाने का ऐलान किया है, जिसके तहत एक मीडिया चैनल शुरू किया जाएगा। मोहम्मद अदीब ने इसकी जानकारी खुद एक वीडियो जारी करके दी है। उन्होंने कहा कि वो इसके जरिए मीडिया के प्रोपेगेंडे का काउंटर करेंगे। मैं उन सभी लोगों का शुक्रगुजार हूं। मैंने जो एक मैसेज दिया था ऐसे वक्त में जब इस मुल्क में सिर्फ एक आवाज़ सुनाई देती हो, जहां हुकूमत की आवाज़, पार्लियामेंट की आवाज़ एक ही आवाज़ बोली जाए, जहां सुप्रीम कोर्ट की आवाज़, अदालतों की आवाज़, इलेक्शन कमीशन की आवाज़ या कोई भी इंस्टीट्यूशन हो, वो सिर्फ एक ज़बान बोलता है, दूसरी ज़बान बोलने का हक नहीं है। मीडिया भी उसी ज़बान में बोलता है। मैंने ये सोचा और हमारे दोस्तों ने ये सोचा कि एक दूसरी ज़बान आवाज़ उठाई जाए जहां दूसरे हक और सच्चाई के ऊपर बुनियाद रखती हो। इसके ऊपर जो हमने एक मैसेज आपको दिया था, आप सब लोगों ने उसको अप्रिशिएट किया, मुझे बहुत खुशी हुई। लेकिन एक चीज़ का दुख भी हुआ, चंद लोगों को ये फिक्र हो गई कि अगर मुसलमान बोलेगा तो पोलराइजेशन हो जाएगा। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि क्या मुसलमान किसी चीज़ में हिस्सेदार हो नहीं सकता? आरएसएस ने यही तो किया है कि हमारे सेकुलर हिंदू भाइयों को भी इतना डरा दिया है कि अगर तुम मुसलमान के लिए बोले तो पोलराइजेशन हो जाएगा। यही वो खौफ है जिसकी वजह से मैंने ये कोशिश करी कि एक दूसरी आवाज़ खड़ी हो जिसमें ये डर न हो कि अगर इनजस्टिस मुसलमान के साथ हो रहा है तो हम बोलेंगे तो हम देशद्रोही कहलाएंगे, अगर दलित के साथ हो रहा है हम बोलेंगे तो शायद देशद्रोही कहलाएंगे। मेरे कुछ साथियों ने ये सुबह जाहिर किया है कि अगर हमने ये चैनल खोला तो फिर पोलराइजेशन हो जाएगा। ये माइंडसेट आरएसएस ने इतने डीप रूटेड पहुंचा दिया है कि जब मुसलमान को लिंच होता है तो कोई आवाज़ देने के लिए इसलिए नहीं जाता क्योंकि पोलराइजेशन हो जाएगा। यहाँ तक कि कांग्रेस पार्टी जो गांधी की सोच और नेहरू के विजन पे थी, उसके खानदान का एक लड़का राहुल गांधी, उसने पहली बार आरएसएस से हेड ऑन लिया। हम सब लोगों को इत्मीनान हुआ कि गांधी की वो, नेहरू की वो फिक्र हिंदुस्तान में भी बाकी है। लेकिन जब वो मध्य प्रदेश इलेक्शन लड़ने गया तो कांग्रेस पार्टी के लोगों को ये कहना पड़ा कि ये शिव भक्त है, ये जनेऊधारी ब्राह्मण है। मैं हैरत में रह गया, क्या राहुल गांधी को ये कहने जरूरत थी बताने की कि उसके अंदर जो खून बह रहा है वो जवाहरलाल नेहरू का है, उस इंदिरा गांधी का पोता है, वो राजीव गांधी का बेटा है? क्या उसको जरूरत पड़ी? यही तो फतेह है आरएसएस की, और यही फतेह है जिसने बहुत से हमारे सेकुलर हिंदू भाइयों को डरा दिया है। मैंने कभी भी मुस्लिम पार्टी की या मुस्लिम सियासत की तारीफ नहीं कर रहा हूं। मैंने हमेशा ये कहा है कि एक सांझी विरासत बनेगी अगर जो मजालिम हो रहे हैं, जो खबरें मीडिया में नहीं दिखाई जा रही हैं, अगर उसका एक प्लेटफॉर्म बनता है और उसमें एक मुसलमान की बात एक सेकुलर हिंदू रखता है तो क्या पोलराइजेशन हो जाएगा? अगर हो जाएगा तो फिर इस मुल्क में फिर हमारे लिए कुछ बचा नहीं है। मैं इन लोगों से कहना चाहता हूं जो ये डर गए हैं कि पोलराइजेशन हो जाएगा, अगर इतनी हिम्मत नहीं है हक बात कहने की, क्योंकि ये वो मुल्क है जहां रोज लोग मारे जाते हैं, आवाज बुलंद नहीं होती। अभी हम देख रहे हैं कि अमेरिका में क्या हुआ, एक काले को मारा, पूरे अमेरिका में आग लग गई। यहां रोज न जाने कितने मरते हैं, कितनी सांसें टूटती हैं, कितने लोग चिल्लाते हैं कि सांस नहीं आ रही है, किसी को परवाह नहीं है। इसीलिए हमने चाहा था कि एक प्लेटफॉर्म ऐसा बने जिसमें हम वो आवाज उठा सकें, सांस लेने वाला सांस ले सके, सोचने वाला सोच सके,
اس ملک میں زندہ رہنے کے لیے اس کو اتنا ہی حق ہو جتنا تجھ کو ہے۔ یہ چینل نہ کسی رئیس کا ہے، یہ چینل اس لیے میں تیار کر رہا تھا اور ہوں آپ سب لوگوں کی مدد سے کہ یہاں آواز اٹھے، ایک دوسری آواز اٹھے۔ ہر جمہوریت میں یہ حق ہے کہ کئی آوازیں اٹھیں۔ ہندوستان وہاں کھڑا ہے جہاں صرف ایک آواز اٹھتی ہے۔ جو آواز حکومت دیتی ہے وہی آواز عدالتیں دیتی ہیں، وہی الیکشن کمیشن دیتا ہے، وہی مختلف ادارے دیتے ہیں، وہی پولیس دیتی ہے، وہی آواز، کوئی دوسری آواز نہیں اٹھتی۔ یہ دوسری آواز اٹھانے کے لیے ایک جدوجہد ہے جس میں عام آدمی کو جوڑنے کی بات کی ہے۔ یہ چینل جو ہم، یہ پلیٹ فارم، یہ میڈیا ہم بنانا چاہتے ہیں، یہ میڈیا کسی ایک کا نہیں ہے، اس کا پروفٹ کسی ایک کی جیب میں جانا نہیں ہے۔ یہ نان پروفیٹیبل ٹرسٹ ہے جس میں ایک ایک پیسے کا حساب ہوگا۔ ہر انسان کو حق ہوگا کہ وہ معلوم کرے کہ یہ پیسہ کہاں سے آیا اور کہاں گیا، اور جتنے پیسے بڑھتے جائیں گے ہم اتنے ہی اس کو بڑھاتے جائیں گے۔ ہم بالکل ایڈوانس سٹیج میں ہیں کہ اس کو پورا کرتے ہی، اس چینل کو وائر کے لیول پہ لاتے ہی ہم اس کو نیشنل ٹیلی ویژن پر لائیں گے، اور اس کے لیے ہم آلریڈی نیگوسیشن کر چکے ہیں۔ اگر اللہ نے مدد کری تو اگست یا ستمبر سے 1 گھنٹہ ہم روز ایک نیشنل ٹیلی ویژن پر ایک پروگرام کریں گے جس میں کمپیٹنٹ مسلمان یا ہندو اینکر اس کو چلائے گا، اور بہترین اینکر چلائیں گے، اور ہم ایک دوسری آواز پیدا کرنے کے لیے کر رہے ہیں۔ میں اپنے ان سیکولر بھائیوں سے جن کو یہ ڈر لگ رہا ہے کہ پولرائزیشن ہو رہا گا، میں ان سے صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ آر ایس ایس کے اس جنگل سے باہر نکلیے۔ یہ آر ایس ایس ہندوستان کا تصور نہیں کیا، اس نے ہندوستان کا تصور گاندھی کی سوچ نے کیا تھا، اور گاندھی کی سوچ میں مسلمان کی مدد کرنا جرم نہیں تھا، نہ ہی خوف تھا۔ اس دور سے نکل جائیے۔ میں آخر میں آپ سب لوگوں کا پھر شکریہ کر کے یہ کہتا ہوں کہ بہت جلد میں وہ ساری چیزیں انکلوڈنگ اکاؤنٹ نمبر، جیسے ہی یہ لاک ڈاؤن ختم ہوگا یا اور ہلکا ہوگا، آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ یہ اس تحریک میں میرے ساتھی پروفیسر ترپاٹھی اور دوسرے میرے بہت سے ساتھی اس میں شامل ہیں، جو ہم سب لوگ مل کے لڑ رہے ہیں۔ اس کو یہ مت کیجیے، کیونکہ یہ دستور بن گیا ہے کہ مسلمان کا نام اکیلے نہیں لیا جاتا۔ جب مسلمان پہ آفت آتی ہے تو یہ کہا جاتا ہے کہ مسلمان، بیکورڈ، دلت اینڈ سو۔ کسی میں ہمت نہیں ہے یہ کہہ سکے کہ مسلمان پہ تکلیف پہنچی ہے۔ اس مائنڈ سیٹ سے ختم کریے۔ میں آپ سے پھر گزارش کرتا ہوں، اپنے کو پھر سے سوچئے۔ ہم آر ایس ایس کے ٹریپ میں پھنستے چلے جا رہے ہیں۔ ہماری لڑائی صرف آر ایس ایس اور اس کی سوچ سے ہے اور کسی سے نہیں ہے، اور جس دن ہم نے اس سوچ سے اپنے کو بچا لیا، اس دن ہم اپنے ملک کو بچا لیں گے اور گاندھی اور نہرو کے خواب کو پورا کریں گے۔ بہت شکریہ۔